अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की कनीज़ों। एतराज, मिर्जा साहब का जिक्र हदीस पाक में है, सही मुस्लिम में है। अगर इल्म सुरैया के साथ भी मुतालिक हो तो फारस के लोगों में से एक शख्स उसे पालेगा। मिर्जा साहब के एक मुरीद अमरोही ने इस हदीस से मुराद भी अपने मिर्जा साहब ही को लिया है। जवाब अव्वल, मुत्तफिक अलैह शेखैन बुखारी व मुस्लिम की हदीस में इसी तरह मज़कूर है। यह हदीस आपने सलमान फारसी के कंधे पर हाथ मुबारक रखकर बयान फरमाई, जिससे सलमान फारसी का मिस्ताक होना साबित होता है। यानी सियाक व सबाक से यह हदीस मख्तस है, आम है ही नहीं। जवाब नंबर 2, अगर हदीस को आम रखा जाए और मुराद फारस का कोई शख्स भी लिया जाए तो फिर भी इससे मुराद मिर्जा साहब नहीं हो सकते, क्योंकि उन्होंने खुद अपना समरकंदी होना साबित किया है। हालांकि समरकंद खुरासान से है, ना कि फारस से। जिन लोगों को कुछ जुग्राफिया वगैरह में महारत है, उन पर यह बात वाज़े है। जवाब नंबर 3, अगर हदीस पाक से मुराद ज्यादा उमूम लिया जाए, यानी अहले फारस का एक बमुहावरा मायने ये लिया जाए कि इससे मुराद अजमी लोग हैं, तो फिर भी मिर्जा साहब का मुद्दा साबित नहीं हो सकता, क्योंकि हदीस में मारिफ बिल्लाम है, अलिफ लाम अहदे खारजी है, जिससे मुराद वो इल्म है जो किताब और सुन्नत के मुताबिक है, न कि मुखालिफ। मिर्जा साहब का इल्म तो शैतानी इल्म था, कुरानी इल्म नहीं था, वरना वो कुफ्र इख्तियार करके झूठी नबूवत का दावा न करते। झूठों की कहावतें। अमरोही साहब ने अपने मिर्जा को मसीह मौऊद माना है, इसलिए ये दावा भी किया है कि मिर्जा साहब दीने नसरानियत को मिटा देंगे। सैयदुल औलिया पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, आज तारीख 15 शाबान 1317 तक दीन नसरानियत का मिट जाना मुतहक्किक नहीं हुआ। हालांकि मिर्जा साहब जो मसीह मौऊद होने के दावेदार हैं, वो कितने अरसे से आ चुके हैं, बल्कि मिर्जा साहब अपनी मौत तक भी ये करिश्मा नहीं दिखा सकते हैं। ईसा अलैहिस्सलाम की सिफात में ये भी जिक्र है कि आप लोगों को माल की तरफ बुलाएंगे, लेकिन कोई एक भी कबूल नहीं करेगा। इसका मतलब अमरोही ने ये बयान किया है, इससे मुराद भी मिर्जा साहब हैं, क्योंकि उन्होंने बजरिए इश्तिहारात रुपया देने का वादा मुखालिफीन इस्लाम, इनके बनावटी इस्लाम को फरमाया और किसी ने भी कबूल नहीं किया। इसका जवाब हजरत पीर मेहर अली शाह यूं देते हैं कि हदीस मुबारका में मज़कूर है, इसका मतलब यह है कि ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने में सब लोग अहले इस्लाम होंगे और सबको इबादत की बहुत रगबत होगी और सब तारीक़े दुनिया और जाहिद होंगे। इस पर हदीस मुबारका के अल्फाज शाहिद हैं, इसलिए कि उस वक्त मुसलमान जाहिद व आबिद होंगे जो दुनिया को कबूल नहीं करेंगे। हदीस का ये मतलब नहीं है कि उस वक्त मुखालिफीन इस्लाम भी होंगे, जैसा कि मिर्जाइयों ने माज़ल्ला मुसलमानों को मुखालिफीन इस्लाम कहा है, और इनको हकीकत इस्लाम जाहिर करने के मुकाबले में इश्तिहारात के जरिए रुपया देने का वादा किया जाएगा और वो कबूल नहीं करेंगे। ख्याल रहे कि इस्लाम बजाते खुद अमरे हक है, वाक़े के मुताबिक है। क़यामत तक कोई मुखालिफ भी ये नहीं कर सकता कि इस्लाम के हक होने को जायल कर सके या इस्लाम का नाहक होना साबित कर सके। इस्लाम अपने हक होने में किसी इंसान का मोहताज नहीं, बल्कि रब ताला ने खुद इसके गलबा का जिम्मा उठा रखा है। हदीस पाक में आता है, इस्लाम को क़यामत तक गलबा हासिल रहेगा। इस पर शाहिद खुद हदीस मुबारका है। एतराज, आयत वमन नुअमिरहु नुनकिसहु
فی الخلق دال ہے وفات عیسیٰ علیہ السلام پر، کیونکہ حسب مفاد اس آیت کے جو شخص 80 یا 90 سال کو پہنچتا ہے اس کو نکوس اور جازگوئی بنسبت پہلی حیات کے پیدا ہوتی ہے، کیسا حال ہوگا اس شخص کا جو 2000 سال تک زندہ رہے؟ جواب: 80 یا 90 سال کی قید جو آپ نے لگائی ہے یہ قرآن پاک کے کون سے الفاظ مبارکہ سے سمجھ میں آئی؟ خدارا یہودیوں کی طرح کلام الہی کی تحریف سے باز آئیں۔ کیا آپ کو قرآن پاک میں یہ آیت نظر نہیں آئی؟ وہ اصحاب کہف اپنی غار میں 309 سال تک رہے۔ آپ کی پیش کی گئی آیت کا مفہوم اگر تمہارے خیال میں 80 یا 90 سال کی عمر تک محدود ہے تو پھر اس آیت سے اصحاب کہف کا 309 سال غار میں کیسے ثابت ہو سکتا ہے؟ نوح علیہ السلام کی عمر 1400 سال، حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 930 سال، حضرت شیش علیہ السلام کی 120 سال، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر 223 سال کیسے ہو سکتی ہے؟ اصل میں یہ سب غلط تعویلیں مرزا صاحب سے اس وجہ سے سرزد ہوئیں کہ جسے اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت دینے والا نہیں۔ ان کے گمراہ کن شیطانی علم نے انہیں جہنم کا ایندھن بنا دیا۔ اعتراض: تم میں سے بعض کو فوت کیا جاتا ہے اور بعض کو بڑی عمر تک پہنچایا جاتا ہے۔ اس آیت میں 2 ہی صورتیں ذکر ہیں، یا گھٹیا عمر سے پہلے فوت کر دینا یا اس عمر تک پہنچا دینا جس میں انسان کے ہوش و حواس قائم نہیں رہتے۔ اس آیت سے پتہ چلا عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں، کیونکہ رذیل عمر تک تو نبی کی شان کے لائق نہیں اور کسی جگہ قرآن میں ذکر بھی نہیں۔ اور تم میں بعض اپنے عنصری جسم کے ساتھ آسمانوں پر چڑھ جائیں گے اور پھر آخر زمانے میں لوٹ آئیں گے۔ آیت میں صرف 2 چیزوں کا ذکر ہے۔ اگر اور کوئی تیسری صورت مانی جائے تو آیت میں جو 2 چیزوں کے اندر ایک مسئلے کو بند کیا گیا ہے اس کا مقصد فوت ہو جائے گا، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے آسمانوں پر اٹھائے جانے کو اگر مانا جائے تو آیت کا حرص باطل ہوتا ہے۔ جواب: پہلی بات تو یہ ہے کہ آیت میں کوئی حرص ہے ہی نہیں۔ اگر بالفرض حرص کو مان بھی لیا جائے تو پھر بھی واضح قانون ہے، کسی جگہ کے ذکر نہ کرنے سے اس کا وجود ختم نہیں ہوتا۔ نیز تمہارا قول کہ عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھایا گیا، اس کا ذکر بھی تو قرآن پاک میں نہیں ہے۔ جب تمہارے نزدیک اس سے حرص باطل نہیں تو آپ کے آسمانوں پر اٹھائے جانے والے قول سے حرص کیسے باطل ہے؟ نیز اہل کشف کے نزدیک ارذلول کی کوئی حد متعین نہیں ہے، نہ اس پر کوئی آیت و حدیث دلالت کر رہی ہے اور نہ ہی عقلی طور پر ثابت ہے۔ اس سے متجاوز ہونا موت کا سبب ہو۔ علماء نے جو حد مقرر کی ہے اس کو شیخ اکبر اپنے کشفی طریقے سے فتوحات میں رد فرماتے ہیں۔ ان کے قول کا مضمون یہ ہے کہ اگر جو کچھ علم طبعی میں ہمارے اوپر مکشوف ہوا وہ علماء تابعین کو معلوم ہوتا تو ہرگز انسان کی عمر طبعی کو وہ کسی حد سے معین نہ کرتے۔ نیز اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ اس سے مراد رذیل عمر ہے تو پھر بھی اس سے اہل علم مستثنی ہیں، ان کا حکم ہی اور ہے۔ حضرت اکرمہ فرماتے ہیں کہ جس نے قرآن پاک کا علم حاصل کیا اسے یہ حالت نہیں حاصل ہوتی کہ اس کی عقل میں کمی آ جائے، یعنی یہ حکم ان لوگوں کے ساتھ خاص ہے جنہوں نے قرآن پاک کا علم حاصل نہ کیا ہو۔ جنہوں نے قرآن پاک پڑھا اور علم حاصل کیا انہیں اس حالت کی طرف نہیں پہنچایا جاتا، بلکہ ان کی عقل عمر کی زیادتی کے ساتھ بڑھتی رہتی ہے۔ اس پر مشاہدات دلالت کر رہی ہیں۔ جب اہل علم کا یہ مقام ہے تو اللہ تعالیٰ کے جلیل القدر نبی کا کیا مقام ہوگا؟ یقیناً زیادہ عمر کا دیا جانا رذالت کی طرف نہیں پہنچائے گا، نیز
वमन यतवफ़ा भी दाखिल किया जा सकता है, क्योंकि आप पर वफात भी यकीनी आनी है और आपको दुनिया की जिस उम्र में उठाया गया और फिर दुनिया में आपको जितनी मुद्दत रहना है, आपकी वही उम्र शुमार होगी। आसमानों की जिंदगी पर वहां के कवानीन ही नाफिज हैं, न वहां मौत न बूढ़ा होना। सब लोग जन्नत में जाएंगे तो उनको वो जिंदगी हासिल होगी जो खत्म होने वाली नहीं होगी। उन पर कोई बुढ़ापा तारी नहीं किया जाएगा। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु तस्लीम के प्यारे दीवानों, खातून जन्नत हजरत फातिमा ज़हरा रदियल्लाहु ताला अन्हा की कनीजों, आज के दर्स में बस इतना ही। इंशाअल्लाह इन बातिल अकायद वालों के बिलखुसूस मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी और उसकी जमात के मौलवियों के मजीद एतराजात के जवाबात हम कल के दर्स में समाअत करेंगे। आप तमाम से गुजारिश है कि इस दर्स को पाबंदी के साथ सुनते रहें, लाइक भी करें। हमारी हौसला अफजाई के लिए कमेंट करना और अपने दोस्त अहबाब के साथ इसे शेयर करना न भूलें। आज के दर्स में बस इतना ही। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।